बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं गैम्बर उकाड़ा कैंट से हमारे नुमाइंदा आबिद फरीदी से। मोटरवे पुलिस की कौमी शाहराह पर एक और बड़ी कार्रवाई। स्मगल शुदा छालिया के 108 थैले और रोबिन सिगरेट के 20 कार्टन बरामद। स्मगल शुदा सामान की मालियत 43 लाख है। नेशनल हाईवे मोटरवे पुलिस साहिवाल के अफसरान सब इंस्पेक्टर एजाज अशरफ और सब इंस्पेक्टर फरमानुल्लाह ने कार्रवाई करते हुए एक हाईएस वैन को मशकूक समझते हुए गैम्बर के करीब रोका। ड्राइवर ने गाड़ी खड़ी करके खुद नवाही फसलों की तरफ भागने की कोशिश की, जिसको मोटरवे पुलिस अफसरान ने पीछा करके पकड़ लिया। मशकूक गाड़ी की तलाशी लेने पर इसमें से छालिया के 108 थैले और सिगरेट के 20 कार्टन बरामद कर लिए। डीएसपी मोटरवे पुलिस बैट 15 साहिवाल रियाज अहमद और एडमन ऑफिसर जाहिद फहीम भी फौरी मौके पर पहुंच गए और अपनी जेर निगरानी तमाम स्मगल शुदा सामान कस्टम हकाम के हवाले किया। डीआईजी मोटरवे पुलिस शाहिद जावेद और सेक्टर कमांडर शहबाज आलम ने मोटरवे पुलिस अफसरान की कारकर्दगी को बेहद सराहा और रियाज अहमद डोगर और इनकी टीम की कार्रवाई पर भरपूर शाबाश दी। हासिलपुर से हमारे नुमाइंदा यकूब रज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक मियाँ रियाज हुसैन पीरज़ादा की हासिलपुर आमद साबिक सदर प्रेस क्लब ज़हीर अब्बास जोजी की रहायशगाह पर अशाया का एहतमाम किया गया। ईद के पूर्व मसौरत मौके पर मलिक शकील अहमद बोहड़, साबिक सिटी हाजी शफी अंजुम, साबिक वाइस चेयरमैन बल्दिया नाजिम चौधरी, अब्दुल शकूर, साबिक सिटी नाजिम सैयद जाहिद रज़ा कासमी, मलिक अब्दुल हमीद सदर मरकजी अंजुमन ताजरान, जनरल सेक्रेटरी और साबिक कौंसल नासिर अहमद जट, शाह एडवोकेट इस्लाम खान रत, तनवीर अलवी, साबिक जनरल सेक्रेटरी ब्रोकर एसोसिएशन मोहम्मद बख्श अब्बासी, प्रोफेसर गुलाम मुस्तफ़ा अब्बासी, हाजी खां अब्बासी, मुख्तियार अब्बासी, मुमताज़ खान नुमान, रियाज अब्बासी, असगर अली अब्बासी, अनवर जबील रियाज, मयउल्ला कुम्हार, मुमताज़ खान अब्बासी, राव उमर समेत मुतअद्दिद शख्सियात की शिरकत। इस मौके पर नून लीगी MN वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक मियाँ रियाज हुसैन पीरज़ादा ने कहा है कि अवामुल नास ही मेरा असल सरमाया है। हासिलपुर के किसान और ताजर मजदूर ख्वाह रेडी बान ही क्यों ना हो, मुझे कदर की निगाह से देखते हैं। मेरे बाबा मियाँ शाह नवाज पीरज़ादा शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने हमेशा ही अपने दरीना साथियों को साथ लेकर चलने का दर्स दिया है। ज़हीर अब्बास जोजी के वालिद ग्रामी रियाज अब्बासी से हमारा बरसों पुराना मेरे बाबा का ताल्लुक है। मैं आज अपने ही घर में बैठा हूँ। आप सब लोग ही मेरा सरमाया हो। मेरा मिशन तामीर और तरक्की ही है। हमेशा रोशन देहात रोशन शहर ही आने वाली नस्लों को बाशऊर बना सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा शहर या देहात नहीं है जहाँ पर बिजली की फ्राहमी ना हुई हो। गुज़िश्ता दिनों 40 करोड़ की बिजली मंजूर करवाई है। मजीद चोनावाला में अवाप्टा ऑफिस के क़याम की तजवीज़ दी है, वो भी बहुत जल्द मंजूर हो जाएगी ताकि अवामुल नास को हारूनाबाद मीटर लगवाने और दीगर मामलात के असूल के लिए ना जाना पड़े। मजीद उन्होंने कहा कि आइंदा आने वाले इलेक्शन में अवाम की अक्सरियत से कामयाब होकर अवामुल नास की खिदमत का सफ़र जारी रखा जाएगा। से रिपोर्ट करें असलम जावेद। मंडी बहाउद्दीन डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर रजा सफदर कासमी की जेर सदारत मुहर्रम हराम के हवाले से ज़िला भर के अज़ादारी जुलूसों और मजालिस के मुंतज़मीन का मुकामी होटल में इजलास में तीनों तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स, DSPs, SHOs समेत दीगर इंतजामी अफसरान मौजूद थे। मंडी बहाउद्दीन डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर रजा सफदर कासमी ने मुहर्रम हराम के हवाले से ज़िला भर के अज़ादारी जुलूसों और मजालिस के मुंतज़मीन से खिताब करते हुए कहा कि इमाम हुसैन की कुर्बानी हमेशा सच का साथ देने का अजीम दर्स है, जिस पर अमल पैरा होकर ही हम माशरती बुराइयों से बचने के साथ साथ इस्लाम की सरबुलंदी में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। अशरा मुहर्रम हमें बर्दाश्त, रवादारी और मजहबी यकजहती का दर्स देता है, जिस पर बला तफरीक हर शख्स को अमल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि ज़िला इंतजामिया मुहर्रम हराम के दौरान आज़ादारों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करेगी और महकमा सेहत, पुलिस और रेस्क्यू सर्विसेज की टीमें जुलूस की हमरा होंगी। आप मुंतज़मीन को अभी जुलूस के रूट और वक्त की पाबंदी करना होगी। तमाम रूट्स पर सफाई सुथराई, पेच वर्क और रोशनी का मुनासिब इंतजाम किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने मुंतज़मीन पर जोर दिया है कि वो मजहबी इज्तिमाआत के दौरान ज़ाब्ता इखलाक पर सख्ती से अमल करें और हर अज़ादार की मुकम्मल चेकिंग के बाद इन्हें जुलूस या मजलिस में शामिल करें। उन्होंने तमाम मुंतज़मीन को हदायत की कि वो कानून नाफिज करने वाले इदारों से ताउन करें। उन्होंने मुंतज़मीन पर जोर दिया कि वो किसी ऐसे मुकर्रर को हरगिज़ ना बुलाएं जो फ़िरका वाराना हम आहंगी और अमन की फ़िज़ा को नुकसान पहुँचाए और माशरे में इंतशार
انتشار کا باعث بنے۔ اجلاس میں شریک منتظمین کی شکایات اور گزارشات کو تفصیل سے سنایا گیا اور ان کے حل کی یقین دہانی کروائی گئی۔ منتظمین نے انتظامیہ کو اپنے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا اور کہا کہ ضلع کے پرامن ماحول کو برقرار رکھنے اور سماج دشمن عناصر کی نشاندہی کے لیے انتظامیہ سے بھرپور تعاون جاری رہے گا۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ خبر شامل کرتے ہیں۔ پرویز بشیر کمبو کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر احمد ندیم ہاشمی کا ریلوے چوک کے ساتھ نئے تعمیر ہونے والے پارک کا وزٹ اور شہر بھر کی اسٹریٹ لائٹ کا جائزہ لیا اور بلب جلتے ہی شہر روشنیوں سے جگمگا اٹھا اور احمد پور شرقیہ کو گرین اینڈ کلین بنائیں گے اور شہر کو سرسبز و شاداب بنانا ہماری اولین ترجیح ہے اور شہر بھر میں سیوریج کا گندا پانی کہیں بھی نظر نہیں آئے گا۔ عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا ہے۔ احمد پور شرقیہ اسسٹنٹ کمشنر احمد ندیم ہاشمی نے مذہبی اور روحانی رہنما بزنس مین حاجی سعید سلیمی کے ہمراہ ریلوے چوک کے ساتھ نئے تعمیر ہونے والے پارک کا وزٹ کے دوران صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ اس دوران سید حسنین شاہ محمد شہزاد اور انفورسمنٹ انچارج سید ذوالفقار شاہ بخاری بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد ندیم ہاشمی کا کہنا تھا کہ میونسپل کمیٹی اور مخیر حضرات کے تعاون سے پارک کی تعمیر جلد ہو جائے گی اور شہر بھر کی اسٹریٹ لائٹ کا جائزہ لیا اور بلب جلتے ہی شہر روشنیوں سے جگمگا اٹھا۔ ان کا کہنا تھا کہ احمد پور شرقیہ شہر کو سرسبز و شاداب بنانا ہماری اولین ترجیح ہے اور شہر بھر میں ہفتہ صفائی گرین اینڈ کلین مہم جاری ہے اور علاقے کو صفائی ستھرائی کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں جو اپنی ڈیوٹی احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں۔ اگر کسی سائل کو شکایات ہو تو میرے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ احمد پور شرقیہ شہر کے دیگر علاقوں میں بھی تیزی سے ترقیاتی کاموں کا جال بچھایا جا رہا ہے جس سے علاقے میں خوبصورتی بڑھ جائے گی اور علاقے کی پسماندگی اور محرومیاں دور ہوں گی۔ مزید انہوں نے کہا کہ شہر بھر میں کہیں بھی آپ کو سیوریج کا گندا پانی نظر نہیں آئے گا اور عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا ہے۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ سب تحصیل اچ شریف کے نواحی علاقے موزہ رسول پور میں سویڈن حکومت کے خلاف شدید احتجاج۔ سویڈن حکومت نے گزشتہ روز قرآن مجید کی سرعام بے حرمتی کی جس کے باعث دنیا بھر میں سویڈن حکومت کے خلاف شہر شہر احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ اچ شریف رسول پور میں قرآن مجید کی بے حرمتی پر سویڈن حکومت کے خلاف شدید احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت سردار فیض محمد خان نے کی۔ ریلی میں بڑی تعداد شہریوں نے شرکت کی۔ ریلی ہائی اسکول سے پل پنجند تک نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے سویڈن حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور حکومت سے سویڈن سفیر کو ملک بدر کرنے اور سویڈن کی اشیاء خرید و فروخت کرنے پر پابندی عائد کرنے کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ سے سویڈن حکومت کے خلاف سخت کارروائی کرنے اور قرآن مجید کی بے حرمتی کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ ہمارے نمائندہ سید مظاہر بادشاہ کی رپورٹ کے مطابق انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ کے زیر اہتمام سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف ڈسٹرکٹ پریس کلب چنیوٹ میں احتجاجی پریس کانفرنس کی گئی جس میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ سویڈن حکومت کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ کے زیر اہتمام سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف ڈسٹرکٹ پریس کلب چنیوٹ میں احتجاجی پریس کانفرنس کی گئی جس میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ سویڈن حکومت کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس موقع پر مولانا قاری شبیر احمد عثمانی، مولانا ملک خلیل احمد شرفی، قاری محمد سلمان عثمانی سمیت دیگر علماء کرام نے شرکت کی اور کہا کہ پاکستانی حکومت سویڈن کے سفارتکار کو ملک بدر کرے اور سویڈن سے سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں کیونکہ سویڈن نے سوچی سمجھی سازش کے تحت قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کو نہ صرف ٹھیس پہنچائی ہے بلکہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اسلام اور شاعرہ اسلام بارے مغرب کا رویہ ہمیشہ تشدد پر مبنی رہا ہے۔ اسلام اور مسلمانوں کے جذبات سے کسی کو بھی کھیلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پاکستان میں امن و امان کے لیے پاک فوج کا کردار قابل تحسین ہے اور پاک فوج بھی سویڈن کے اس افسوسناک عمل پر پاکستانی قوم کے جذبات اور مطالبات پر نوٹس لیتے ہوئے سویڈن سے تعلقات سے متعلق سخت فیصلہ کرے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں کاموکی سے۔ کاموکی کے نواحی گاؤں صالح پور میں طوفانی بارش کے بعد چھت گرنے سے 3 افراد ہلاک اور 2 شدید زخمی۔ محمد نوید گرائے کی رپورٹ کے مطابق صالح پور میں طوفانی بارش سے وارث مسیح کے گھر کی چھت گر گئی۔ چھت گرنے سے وارث مسیح کا جوان سالہ اکلوتا بیٹا عادل مسیح، بیٹی لائبہ اور بیوی حنیفہ ملبہ تلے دب کر ہلاک ہو گئے۔ وارث مسیح کی ایک بیٹی اور نواسہ کو اہل گاؤں نے اپنی مدداب کے تحت ملبہ ہٹا کر زندہ نکال لیا۔ کاموکی ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر ہلاکتوں کی تصدیق کی اور زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ دے کر سول اسپتال کاموکی منتقل کر دیا۔
स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती पर सादुकी में भी रैली निकालकर एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। मोहम्मद नवीद ग्राय की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया के मुसलमानों की तरह सादुकी प्रेस क्लब और दीगर फिरकों से ताल्लुक रखने वालों उलमाए कराम और अवाम ने कुरान पाक की बेहुरमती करने पर स्वीडन के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली। रैली सादुकी प्रेस क्लब से शुरू होकर जामिया मस्जिद अड्डे वाली से होते हुई GT रोड सादुकी बस स्टैंड पर ख़त्म पजीर हुई। रैली का इख्तिताम सादुकी प्रेस क्लब के ज़ेर निगरानी ओहदेदारान और मेंबरान की तरफ से किया गया। सादुकी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उलमाए कराम और अवाम ने कहा है कि अल्लाह ताला ने जब कुरान पाक का नज़ूल हुआ तो इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ताला ने खुद लिया। हम स्वीडन में कुरान पाक की बार बार बेहुरमती करने पर स्वीडन का बायकॉट करते हैं और हुकूमत पाकिस्तान और उम्मत मुसलमान से इल्तिजा करते हैं कि इनकी प्रोडक्ट का बायकॉट करें। कुरान पाक हमारी शान और हमारी आन है, इसके लिए हमारी जान भी कुर्बान है। सादुकी रैली के शुरका ने स्वीडन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए बैनर्स और प्ले कार्ड भी उठा रखे थे। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब ट्रेडर यूनियन कोऑर्डिनेटर और जिला सीनियर नायब सदर राशिद मुनीर एडवोकेट ने कहा है कि इत्तेहादी हुकूमत इक़्तिदार पर मुसल्लत होने के बाद से महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ दी है। शहबाज शरीफ हुकूमत के दौरान महंगाई की शरह में 160% से ज़ायद इजाफा हुआ। पाकिस्तान कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो चुका है। मुल्की असासों और अहम तनसीबात को गिरवी रखा जा रहा है। मुल्की माशत तबाही के दहाने पर और मुल्क डिफॉल्ट के खतरे से दो चार है। उन्होंने कहा कि 13 जमातों की इत्तेहादी वफाकी हुकूमत के दौर में हर हफ्ते महंगाई के रिकॉर्ड टूटने का सिलसिला जारी है। इदादो शुमार के मुताबिक मौजूदा हुकूमत के क़याम के वक्त मुल्क में हफ्तावार महंगाई की शरह 17% थी, जो अब 44.5% से ऊपर जा चुकी है। उन्होंने कहा कि PTI के दौर इक़्तिदार में महंगाई की शरह काबू में थी, मुल्क तरक्की कर रहा था और बैनुल-अक़वामी सतह पर मुल्की वक़ार बुलंद हो रहा था, मगर एक सोची समझी साजिश के तहत इमरान खान के खिलाफ तहरीक के अदम एतमाद लाकर PTI की अवाम दोस्त हुकूमत को हटाया गया और इक़्तिदार पर चोरों के टोले को मुसल्लत कर दिया गया, जिनकी नाअहली से मुल्क माशी तबाही का शिकार और अवाम महंगाई के अज़ाब में मुब्तला हुए, जिन्हें इससे छुटकारा दिलाने के लिए इमरान खान को दोबारा वज़ीर आज़म बनाना होगा। पाकिस्तान की तरक्की का एजेंडा और मंशूर फ़क्त PTI के पास है। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग PP 138 के रहनुमा ज़ीशान शौकत डोगर ने कहा है कि नून लीग मैदान में उतर चुकी है और इंतखाबात में क्लीन स्वैप करेगी। मुल्क तरक्की का एजेंडा सिर्फ नवाज लीग के पास है, जिसने हमेशा मुल्क और कौम की शानदार और तारीख साज खिदमत की। मुल्क के पास नवाज शरीफ सियासी मुखालफिन एक साजिश के तहत नवाज लीग को दबाने की कोशिश करते रहे। PTI के दौर इक़्तिदार में नवाज लीग को टारगेट किया गया और क़यादत को इंतकामी सियासत का निशाना बनाकर पार्टी को कमज़ोर करने की कोशिश की गई, जो नाकाम साबित हुई। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून ना तो कभी कमज़ोर हुई और ना ही दबी है। बुरे वक्त में जिस तरह अवाम ने नवाज शरीफ का साथ दिया वो नाकाबिले फरामोश है। मुल्क में होने वाली महंगाई का पार्टी क़यादत को भरपूर एहसास है, मगर इसकी जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत नहीं बल्कि PTI है, जिसने 4 साल में मुल्क को तबाह कर दिया। इमरान खान ने 12 साल इक़्तिदार में रहने का प्लान बनाया हुआ था, जिसे अमली जामा पहनाने के लिए हर ओछा हथकंडा इस्तेमाल किया गया। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले रहनुमा और साबिक़ कोऑर्डिनेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन शेखपुरा हाजी गुलाम नबी विर्क ने कहा है कि स्वीडन में कुरान मजीद की बेहुरमती का दिलखराश वाक़या रूनमा होना काबिल मज़म्मत है, जिससे मुसलमानों को दिली रंज और सदमा पहुँचा है। आलमी ताकतें मुसलमानों के मजहबी जज्बात मजरूह किए जाने का फौरी नोटिस ले और अक़वाम मुत्तहिदा भी इस हवाले से अपना किरदार अदा करे, वरना अमन को पायदार बनाने की बातें खाम ख्याली के साबित होंगी। उन्होंने कहा कि कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ आलमी सतह पर मुसलमानों के जारी एहतजाज का आलमी बरादरी नोटिस ले और मुसलमानों की मजहबी जज्बात का एहतराम करते हुए ज़िम्मेदार अनासर को कड़ी सज़ा देने के हवाले से स्वीडन की हुकूमत पर दबाव डाले। उन्होंने कहा कि मुसलमान शायर इस्लाम की अज़मत पर मन मिटने को तैयार हैं और इनका दफा करना इनके ईमान का जुज़ लाजिम है। आज़ादी इज़हार ख्याल की आड़ में बतौर ख़ास शायर इस्लाम का मजाक उड़ाया जाना इंतहाई शर्मनाक फेल है और ये दरअसल इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ छुपे खब्स बातिन का इजहार है, जो ये अक्ल और खर्द से आरी लोग गाहे बगाहे करते आ रहे हैं। शेखपुरा से आपको बताते चले, मरकजी अंजुमन ताजरान और अंजुमन ताजरान गला मंडी के सदर अमजद नज़ीर भट्ट ने कहा है कि स्वीडन में कुरान पाक को नजर आतिश किया जाना इस्लाम शायर इस्लाम के खिलाफ नहायत नफरत अंगेज इक़दाम है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। बेजा नफरत और तासुब पर मुबनी इस हरकत का दुनिया भर में मुसलमानों को गहरी चोट पहुँचने और इन्हें गुस्सा और इश्तिआल दिलवाने के अलावा कोई मकसद नहीं। हुकूमत वक्त और मुस्लिम उम्मा अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए इस्लाम के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा रोकने
روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم حکمران سویڈن کی حکومت سے سخت احتجاج کرے اور اس سے اپنے سفارتی اور معاشی تعلقات فوری ختم کرے۔ دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا گیا۔ عالم اسلام اس ناپاک عزائم کے خلاف متحد ہو جائیں اور OIC ہنگامی بنیادوں پر ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ اقوام متحدہ ان واقعات کا سختی سے نوٹس لے۔ تمام مذاہب کے کتب اور عبادت گاہوں کے احترام کو یقینی بنانا اقوام متحدہ کے عالمی چارٹر کا حصہ ہے، مگر قرآن پاک اور پیغام اسلام کے بارے میں اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان تحریک انصاف کے ضلع رہنما چودھری یاسر اقبال گوپیرا نے کہا ہے کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف مسلم ممالک صرف مذمت سے کام نہیں چلائیں۔ سویڈن پر معاشی اقتصادی اور سفارتی پابندیاں عائد کرنے کے لیے OIC کا اجلاس فوری بلایا جائے۔ قرآن پاک کی توہین پر اقوام متحدہ کی خاموشی مجرمانہ غفلت ہے۔ سویڈن عالمی سطح پر مذہبی ٹکراؤ کو فروغ دے رہا ہے۔ سویڈن اسلامو فوبیا کا شکار ہے جو دنیا کے امن کے لیے خطرہ اور نفرت انگیزی عدم برداشت کو فروغ دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سویڈن کا قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے والوں کے سرکاری سرپرستی کرنا اسلام دشمن رویہ ہے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی پر ہر مسلمان سراپا احتجاج اور مزاحمت کر رہا ہے۔ مسلم حکمرانوں کا کام مزاحمت کے ساتھ سویڈن حکومت کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے دباؤ بڑھانا ہے۔ پاکستان، ترکی، سعودی عرب فوری طور پر OIC کا اجلاس بلا کر سویڈن کے خلاف دشمن فعل کے خلاف سخت لائحہ عمل بنائے۔ انہوں نے کہا کہ یورپ یونین اقوام متحدہ سویڈن واقعہ جو جارحانہ اور بے عزتی پر مبنی اشتعال انگیزی کا واضح عمل ہے، کیوں خاموش ہیں؟ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان علماء کونسل پنجاب کے جنرل سیکریٹری مولانا اسلم صدیقی، فائنانس سیکریٹری پنجاب مولانا غلام مصطفیٰ حیدری، سیکریٹری اطلاعات لاہور قاری کفایت اللہ اور دیگر عہدیداران نے شیخ پورہ کا دورہ کیا، جن کا قاری احسان اللہ ضیاء نے ضلعی جنرل سیکریٹری قاری فاروق اعظم عثمانی، قاری محمد حنیف، قاری اصغر شاہ، حافظ سلیمان، حافظ عبدالغفور، حافظ عبدالحسیب اور دیگر کے ہمراہ پرتپاک استقبال کیا۔ شرکا وفد نے قاری احسان اللہ ضیاء کو پاکستان علماء کونسل کا ضلعی صدر نامزد کرنے کا اعلان کیا اور صوبائی صدر حافظ محمد اشرف طاہر کو پیغام پہنچایا۔ قاری احسان اللہ ضیاء نے شرکا وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انہیں یقین دہانی کروائی کہ وہ قائدین کی امیدوں پر پورا اترنے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے اور پاکستان علماء کونسل کو شیخ پورہ میں فعال مربوط بنانے کی خاطر بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر علاقائی سیاسی صورتحال اور دینی مذہبی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لیا گیا، جبکہ شرکا وفد نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے پیش آنے والے واقعے کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی اور اسے ناقابل برداشت قرار دیا۔ صوبائی جنرل سیکریٹری مولانا اسلم صدیقی اور ضلعی صدر حافظ احسان اللہ ضیاء نے کہا ہے کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات اسلامو فوبیا ذہنیت کے عکاس ہیں اور قابل مذمت ہیں۔ ایک طرف مسلمانوں کی مذہبی جذبات کو مجروح کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں تو دوسری طرف مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ مسلم امہ کو متحد ہو کر اس فسطائیت کے خلاف آواز اٹھانا ہوگی۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اور جاپان مؤثر انفراسٹرکچر نیٹ ورک، علاقائی روابط اور تجارتی بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اور جاپان مؤثر انفراسٹرکچر نیٹ ورک، علاقائی روابط اور تجارتی حجم کو بڑھا سکتے ہیں۔ دونوں ممالک ایک مستحکم، محفوظ اور خوشحال افغانستان میں کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا ایشین ڈیولپمنٹ بینک انسٹی ٹیوٹ میں خطاب۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان اور جاپان ایک مضبوط اور مؤثر انفراسٹرکچر نیٹ ورک تشکیل دے کر علاقائی روابط کو فروغ دے سکتے ہیں، جس سے نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پورے خطے میں تجارتی حجم کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ پاکستان اور جاپان ایک مستحکم، محفوظ اور خوشحال افغانستان میں کردار ادا کر سکتے ہیں۔ پیر کو یہاں ایشین ڈیولپمنٹ بینک انسٹی ٹیوٹ ایشیائی میں تناظر میں پاکستان کے اور جاپان موضوع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور جاپان براعظم ایشیا کے مختلف کونوں میں واقع ہے، تاہم خطے کے لیے ان کے نقطہ نظر اور وژن میں ہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق منگل کو ورچوئل فارمیٹ میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے سربراہ اجلاس کی میزبانی کرنے کے لیے یہ شاید اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہے کہ اس گروپ کے ساتھ نئی دہلی کے تعلقات کیسے شروع ہوئے۔
ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने स्वीडन से कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ संगीन कार्रवाई करने का मुतालबा किया है और वाक़ये की बगैर किसी की मुदाखलत मुनासिबत तहकीकात का मुतालबा किया है। वज़ीर आज़म का ये तबसरा स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में गुज़िश्ता हफ्ते एक शख्स की जानिब से कुरान पाक की बेहुरमती के बाद सामने आया, जिसके नतीजे में पाकिस्तान, तुर्की, अर्दन, फ़लस्तीन, सऊदी अरब, मराकश, इराक और ईरान समेत मुतअद्दिद रियासतों की जानिब से शदीद मज़म्मत की गई है। कोहे पैमा समीना बेग नाइला कियानी ने नांगा पर्वत चोटी। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक कोहे पैमा और नाइला कियानी और समीना बेग ने दुनिया की बुलंद तरीन चोटी नांगा पर्वत सर करने वाली पाकिस्तान की पहली खवातीन होने का एजाज़ हासिल कर लिया। अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल करार हैदरी के मुताबिक नाइला कियानी ने आज 10:18 पर चोटी सर की, जबकि समीना बेग ने 11:08 पर सिमट मुकम्मल की। दोनों खवातीन कोहे पैमाओं ने सफ़र के दौरान ख़तरनाक पहाड़ियों, सर्द मौसम और दीगर चैलेंजेस पर काबू पाया। पाकिस्तानी कोहे पैमाओं बशमूल रिजवान दाद, ईद मोहम्मद, अहमद बेग, वकार अली, सईद करीम, लियाकत, वाजिद नागरी और शाह दौलत भी नाइला कियानी और समीना बेग के हमरा थे और सब ने कामयाबी से चोटी सर कर ली है। दरियासना अमीजन नेपाल नामी कोहे पैमाओं की टीम ने कहा है कि इसके 10 अरकान ने नांगा पर्वत चोटी सर कर ली है। ठट्टा से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। ठट्टा के कडाई मोहल्ला में पुलिस की जानिब से सीनियर उस्ताद के घर में बिला वजह दाखिल होने के खिलाफ नेशनल हाईवे पर धरना धरने के बायस नेशनल हाईवे मुकम्मल ब्लॉक गाड़ियों की कतारें लग गई। सीनियर उस्ताद हमजो के घर पे पुलिस ने दाखिल होकर चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। पुलिस एहलकारों ने घर में मौजूद सामान की तोड़ फोड़ की, पैसे ले गए। शहर में पुलिस जराइम पेशा अफराद को छोड़कर शरीफ शहरियों की इज्जत पामाल कर रही है। जॾहिं शहजाद सराय जेको पाण उन ॻाल्हि मंशा थियो सरफराज़ ऐं जिनजे उन ॻाल्हि मथे ते अथनि उहे पाण आकड़ा पर्ची आइस हर शइ बुखारी पाड़े में हलाइनि था। शहजाद सराय जेको हींअर डिसमस फराम सर आहे, उन खां पोइ उनजी टीम एसओ साहब जी उहा टीम रिटायर थी वई। वरी हाणे ॿी टीम आई आहे, हिकिड़ो अज़ीज़ुल्लाह भरोई आहे ऐं ॿियो हिकिड़ो मोसो पालरी आहे ऐं ॿियो हिकिड़ो समीर सूमरो आहे, शायदि उहो नालो आहे, हिनखे सही नालो अचे कोन थो मूंखे, पर शायदि इहो नालो आहे। उहो टे ॼणा असां हीअं मुंहिंजो भाउ वेठो आहे घर जे ॿाहिरि, असांजे घर में मिलाद हलंदड़ आहे। असां वेठा आहियूं, असांजे मथे छित ते वेठा आहियूं। असां नंढो वॾो भाउ जेको अबू नाले सां जेको हुनखे गुरबला वॾो ॾुआरी आहे, जेको इहे चवनि था असांखे वॾो ॾुआरी गुरबला असांखे कंहिं केस में, उहो बि असांखे केस ॿुधाइनि नथा त कहिड़े केस में गुरबला या छा। चलो ठीकु आहे, उहो उन टाइम ते ॿाहिरि बीठो आहे, उन सां एतिरो त विड़िया आहिनि, एतिरो त विड़िया आहिनि जेको हींअर बेहोशी जी हालत में घर पियो असांजे, ठीकु आहे। ऐं उन टाइम ते असां रड़ियुनि ते ॿाहिरि निकिता आहियूं, जॾहिं हू रड़ियूं करे हुन खां निकितो आहे, घर में किरी पियो आहे, असां ॿाहिरि निकिता आहियूं, असांजा बचन ई उन टाइम ते इहे टेई पुलिस वारा असांजे घर में गिड़ी आया आहिनि। असांजे बचन तशदुद कयूं, एतिरा महिमान असांजे घर में वेठल आहिनि, मिलाद लॻी पई असांजे घर में। उन टाइम ते टेई पुलिस वारा नशे जी हालत में धुत। असां पुछंदा चाहियूं त हीउ कहिड़ो कानून आहे जेको उनखे पुलिस वारा पाण ठरे नशे में अची करे कंहिं उन ॻाल्हि खे अरेस्ट करिणो आहे, हिन ते एफ आई आर आहे। चलो एफ आई आर आहे, असां ठटे जा मौजूदु माण्हू आहियूं त ठटे जा राह कयूं। तव्हां असां ॿुधायो न असांखे, तव्हां मिलंदड़ रहियो, ईअं न त तव्हां असांखे सुञाणो था, असां कंहिं जंग में रहूं था या छा, त ठटे शहर में रहूं था, खुदाई मोहल्ले में रहूं था। तव्हां असांखे कम से कम कॉपरेट त कयो, त असांखे ॿुधायो छा मसइलो आहे। उहो को बि न, असां पुछूं पिया बार बार, उन खां हींअर जेको मसइलो थियो आहे उन खां पोइ असां ॿाहिरि निकिता आहियूं त असां ते गाड़ियूं असांखे धक हणनि पिया। त जॾहिं असां पुछूं पिया त यार छा मसइलो आहे, कहिड़ो मसइलो, छो तव्हां हिनखे खणो पिया, त उन टाइम ते असांखे चवनि था हिन ते एफ आई आर एफ आई आर आहे, त कहिड़ी एफ आई आर आहे, तव्हां बग़ैर वर्दी में, ऐं तव्हां चलो ठीकु आहे एफ आई आर आहे, तव्हां वटि वारंट आहे हुनखे अरेस्ट करण। नशे जी हालत में टेई पुलिस आहे, उन खां पोयां वीडियो असां पई आहे, उन खां पोयां वरी मोबाइल घुराई आहे, मोबाइल घुराई आहे। ज़ाहिरी ॻाल्हि आहे, हुजूम थी वियो, पाड़े जो हुजूम थी वियो, पाड़े वारा सभु गॾिजी निकिरी आया ॿाहिरि। उन टाइम ते पोइ हे निकिरी आया आहिनि, असां मजबूर थी करे असां रोड ते आया आहियूं। ऐं असां पढ़ियल लिखियल शहरी आहियूं, ईअं न त को की जंग में रहंदड़ आहियूं या छा, असां पढ़ियल लिखियल शहरी आहियूं। ऐं असां सां एॾो ज़ुल्म आहे त उहो ॿियनि सां केॾो ज़ुल्म कंदा हूंदा ठठो पुलिस। हिन करे असां मुतालबो कयूं था असांखे इंसाफ़ ॾिनो वञे। ऐं ॿी सूरत में इहे टेई पुलिस वारा जिन असांजी बि एॾी वॾी बेइज़ती कई आहे, मेहरबानी करे डिसमिस कयो वञे, वॾी मेहरबानी। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मियां अब्दुल रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर शेखुपुरा के कस्बा वरन में डाकू राज आए रोज वारदातों का सिलसिला जारी। तफसीलात, थाना सदर शेखुपुरा के कस्बा वरन में डाकू राज आए रोज वारदातों का सिलसिला जारी। पुलिस बाग चौक चौकी आए रोज होने वाली वारदातों को रोकने में नाकाम।
नाका लगाए 4 मसाला नामालूम अफराद ने शहरी डॉक्टर मियां मोहम्मद जावेद और बेटे अंस जावेद को रोककर 50,000 नकदी, मोटरसाइकिल होंडा और 2 अदद मोबाइल छीन लिए और मौके से फरार हो गए। 15 पर कॉल करने के बावजूद घंटों बाद पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया है। शहरियों और मुतासरा शख्स ने आए रोज वारदातों पर शदीद एहतजाज किया है और आला हुकाम से वाक़े का नोटिस लेने की अपील। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।